अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नवाज शरीफ की वापसी के लिए हुकूमत तेज़ हो चुकी है, तमाम तर इदारे हरकत में आ चुके हैं और बहुत बड़ी अपडेट्स हैं। जहां एक तरफ हुकूमत ने बरतानिया को ख़त लिखा है, दूसरी जानिब आर्मी चीफ की बरतानिया के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ से मुलाकात हुई है, सुप्रीम कोर्ट का हुक्म भी आ चुका है। और इस सारी सूरत हाल में जो सबसे दिलचस्प बात है वो ये है कि नवाज शरीफ के हवाले से दुनिया की करप्शन पर नज़र रखने वाली सबसे बड़ी आलमी तंजीम ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने बहुत बड़ा बयान जारी कर दिया है। और ये बयान नवाज शरीफ के जो मौक़िफ़ है कि वो बहुत बड़े इनकलाबी हैं, उनके साथ बहुत ज़्यादती हो रही है, उस मौक़िफ़ की नफ़ी करता है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद कर दी है और इसके सरबराह ने एक बयान जारी किया है जिसमें बरतानवी हुकूमत से ये दरख्वास्त की गई है कि करप्शन के मुकद्दमात में जो सियासतदान मुलव्वस हैं, जो कसूरवार हैं और बरतानिया में छुप कर बैठे हैं, उन्हें बरतानिया में इस्तिस्ना नहीं मिलना चाहिए। यानी कि सियासी मामलात पर तो आप लोग यहाँ पर सियासी पनाह भी दे देते हैं, जिस तरह से अल्ताफ़ हुसैन को दी गई, लेकिन ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का ये कहना है कि करप्शन के मुकद्दमात में मतलूब सियासतदान जो हैं, उन्हें किसी भी सूरत बरतानिया में एक महफूज मकाम नहीं मिलना चाहिए। अगर वो स्टेटमेंट मैं आपको पढ़ के सुनाऊं जो उन्होंने एक शॉर्ट स्टेटमेंट जारी किए हैं, एक तफसीली बयान उसके सरबराह ने जारी किया और एक मुख्तसर स्टेटमेंट भी जारी की गई है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की जानिब से। तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने लिखा है, फॉरेन पॉलिटिशियंस विद कन्विक्शंस रिलेटिंग टू करप्शन शुड नॉट एंजॉय इंप्यूनिटी इन ब्रिटेन। यानी कि जो भी इंटरनेशनल और फॉरेन सियासतदान है जिस पर ऐसा मुकद्दमा है, यानी सजा भी नहीं, ऐसा मुकद्दमा है जो करप्शन के हवाले से है, वो बरतानिया में इस्तिस्ना नहीं रख सकता और उसे नहीं रखना चाहिए। जबकि नवाज शरीफ जो है वो एक कन्विक्टेड मुजरिम है। और एक और बात बड़ी दिलचस्प है कि इस पूरे बयान के साथ ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने नवाज शरीफ की ही तस्वीर इस्तेमाल की है प्रेस रिलीज में। साथ उन्होंने लिखा, नॉर शुड देयर अनएक्सप्लेन्ड वेल्थ स्टैश्ड इन लग्जरी लंदन प्रॉपर्टीज फॉल आउट ऑफ द रीच ऑफ लॉ एनफोर्समेंट। ना ही उनकी जो करप्शन से कमाई गई जायदाद है जो कि लंदन में आला और लग्जरी प्रॉपर्टीज के अंदर छुपाई गई है, वो किसी भी सूरत कानून की गिरफ्त से बाहर नहीं होनी चाहिए। और एक और बड़ा दिलचस्प मुतालबा किया ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने। सिर्फ ये नहीं कहा कि आप कार्रवाई करें, आप सिर्फ और सिर्फ उन्हें वापस भेजें ऐसे सियासतदानों को, ये तक कहा गया है कि जो जो असासा इन्होंने बनाया है, जिस मुल्क से करप्शन करके बनाया है, बरतानिया उस मुल्क को वापस करे, यानी कि वो सारी प्रॉपर्टीज जब्त की जाएं। मैं समझता हूं ये पाकिस्तानी हुकूमत के मौक़िफ़ के लिए एक बहुत बड़ी फतह है। इसके बाद जो दूसरी बड़ी अपडेट है वो ये है कि कल एक बड़ा अखबार है फाइनेंशियल टाइम्स, उसने रिपोर्ट किया और उसने ये दावा किया है कि उन्होंने वो खत भी पढ़ लिया है। शहजाद अकबर जो कि वज़ीर आज़म के मुशीर हैं और मुशीर दाखिला भी हैं, दाखिला उमूर के मुशीर भी हैं, इसके अलावा शहजाद अकबर उनकी जो एसेट रिकवरी यूनिट है और जो उनकी एक तरह से चीज़ें वागुजार करवाने का वज़ीर आज़म का एक नज़रिया है, एक उनकी कैंपेन है और उनका नारा है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट शख्स हैं। उन्होंने ख़त लिखा है बरतानवी होम सेक्रेटरी प्रीति पटेल को और इस ख़त में बड़ी अहम बातें की गई हैं। इस ख़त में बरतानिया को वादे याद दिलाए गए हैं, इस ख़त में बरतानिया को आलमी क़वानीन से आगाह किया गया है, इस ख़त में बहुत ही मुतालिबात किए गए हैं और ये तक कहा गया है, पुराने वादे याद करवाए गए हैं कि बरतानिया क्या क्या वादे कर चुका है इंटरनेशनल लेवल पर और किस तरह से बरतानिया को अब एक मुजरिम नवाज शरीफ को वापस कर देना चाहिए जो मुल्क से चंद महीने का इलाज कराने गया और अब तकरीबन 1 साल का अरसा हो चुका है। तो ये ख़त भी बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प है और बड़ा ही अहम है इस पूरी सिचुएशन में। इसमें अगर मैं आपको इसकी मंदरजात बताऊं तो वज़ीर आज़म के मुशीर शहजाद अकबर ने बरतानवी होम सेक्रेटरी जो दाखिला हैं उन्हें 5 अक्टूबर को यह ख़त लिखा था जिसके मंदरजात सामने आ गए हैं। और गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक पाकिस्तान ने ख़त में कहा है कि नवाज शरीफ ने मुल्क में लूट मार की और करप्शन करने वालों के खिलाफ कार्रवाई में हमारी मदद करें। ख़त में कहा गया है कि बरतानवी सेक्रेटरी दाखिला इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए नवाज शरीफ को वतन वापस भेजें और जिम्मेदारी निभाते हुए उन्हें डिपोर्ट करें, यानी कि नवाज शरीफ को जबरी बरतानिया से डिपोर्ट किया जाए, ये मुतालबा कर दिया है पाकिस्तान ने। अब तीसरा जो बड़ा अहम बात हुई है वो आज हुई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने करप्शन के मुकद्दमात जो हैं उनमें
روزانہ کی بنیاد پر سماعت کرنے کی تلقین کر دی ہے، حکم جاری کر دیا ہے اور کہا گیا ہے کہ اس کی روزانہ سماعت کی جائے جو بھی کرپشن کا کیس ہے۔ ہوا کچھ یوں، آج سپریم کورٹ کے اندر ڈیٹیل کہانی یہ ہے کہ لاکھڑا پاور پلانٹ میں بے ضابطگی کے کیس کی سماعت ہو رہی تھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں، جس پر چیف جسٹس برہم بھی ہوئے کارروائی پہ اور کس طرح سے احتساب کا عمل سلو ہے اس پر چیف جسٹس آف پاکستان نے پاکستان کی تمام تر احتساب عدالتوں کو، تمام تر نیب کورٹس کو یہ ہدایت جاری کی ہے کہ ایٹ اینی کاسٹ ہر کرپشن کیس کی روزانہ کی بنیاد پہ سماعت ہو اور سب کچھ جلدی نمٹایا جائے اور جلد از جلد مقدمات کے فیصلے کرنے کی ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ شواہد ریکارڈ کرنے کا عمل بھی تیز کیا جائے اور جلد مکمل کیا جائے۔ سپریم کورٹ نے احتساب عدالت کو مقدمات میں التوا نہ دینے کی ہدایت بھی کی ہے اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ چیئرمین نیب کو عدالتی احکامات پر عمل درآمد یقینی بنانے کا بھی حکم دے دیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے۔ اور اس کے علاوہ لاکھڑا میں جو کراچی لاکھڑا پاور پلانٹ کیس تھا اس کا فیصلہ 1 ہفتے میں کرنے کا حکم دیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے۔ یہ تو 3 بڑی اپڈیٹس تھیں اور اب جو چوتھی بڑی اپڈیٹ وہ کچھ دن پہلے آپ کے سامنے ہم نے رکھی بھی، وہ بڑی اہم ہے اور اسے اس ساری سچویشن کے ساتھ کنیکٹ کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اس پوری سچویشن کو سمجھنے کے لیے اس کردار کو ہم باہر نہیں نکال سکتے اور وہ کردار ہے جنرل قمر جاوید باجوہ۔ جنرل قمر جاوید باجوہ نے 2 دن پہلے ملاقات کی برطانیہ کے چیف آف ڈیفنس سٹاف سے۔ اب اس کا پریس ریلیز تو وہی جاری کیا گیا جو کیا جاتا ہے عام حالات میں، ہر طرح کی اس طرح کی، چاہے سربراہ مملکت کی ملاقات ہو یا انٹرنیشنل لیول پہ 2 ڈگنیٹریز کی ملاقات ہو تو یہی پریس ریلیز جاری کیا جاتا ہے کہ باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا، ایک دوسرے کی کوششوں کو سراہا گیا اینڈ سو آن۔ لیکن حقیقت کچھ یہ ہے، ذرائع نے اس بات کو بڑا اسٹرانگلی کنفرم کیا ہے اور ریالٹی بھی یہی ہمارے سامنے آ چکی ہے کہ جنرل باجوہ نے بھی یہ بات ڈسکس کی ہے اور یہ چیز ڈسکس ہوئی ہے اس ملاقات میں نواز شریف کی واپسی کی۔ اور یہ ساری چیزیں جو آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت ملک میں ہو رہی ہیں، یہ وزیر اعظم پاکستان نے جو تقریر کی تھی نواز شریف کے گجرانوالہ جلسے کے بعد، اگر اس میں آپ نوٹ کریں تو اس میں کہا گیا تھا کہ تمام تر ادارے جو ہیں وہ حرکت میں آئیں گے اور تمام تر ہم وسائل بروئے کار لائیں گے نواز شریف جو کہ ایک ایبسکانڈر ہیں، بھاگے ہوئے ہیں ملک سے، دھوکہ دے کے بھاگے، انہیں واپس لانے کے لیے۔ تو اس بات میں وزیر اعظم نے اس وقت یہ بات کہی تھی اور وزیر اعظم نے کہا تھا کہ تمام ادارے حرکت میں آئیں گے، حکومت پاکستان آ چکی ہے، سپریم کورٹ نے حکم دے دیا ہے۔ اس کے بعد جو بڑی دلچسپ بات ہے کہ ظاہری بات ہے افواج پاکستان حکومت کے ماتحت ادارہ ہے، افواج پاکستان کی سطح پر بھی یہ بات کہی گئی ہے اور اب نواز شریف کی جو واپسی ہے وہ امید یہ کی جا رہی ہے کہ پاکستان بہت زیادہ پریشر بڑھائے گا اور ایف اے ٹی ایف میں جس طرح پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھا گیا ہے، ایف اے ٹی ایف کا سب سے بڑی جو موٹو ہے، سب سے بڑا جو ایم ہے وہ ہے منی لانڈرنگ روکنا، اور پاکستان سے یہ ایک شخص جو منی لانڈرنگ کرتا تھا اور قصوروار تھا وہ برطانیہ میں چھپا بیٹھا ہے۔ تو ایک یہ چیز بھی ہے جسے پاکستان استعمال کر سکتا ہے آنے والے چند دنوں میں، ایف اے ٹی ایف کے اجلاس کے اندر اس چیز کو اٹھا سکتا ہے کہ ہمیں آپ کہتے ہیں منی لانڈرنگ روکیں، منی لانڈرنگ کے مجرم کو ہم سزا دیتے ہیں اور وہ آپ کے ملکوں میں چھپ کے بیٹھ جاتے ہیں اور آپ وہ مجرم ہمیں واپس نہیں کرتے۔ تو یہ بھی آنے والے دنوں میں ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے، کیونکہ ایف اے ٹی ایف کا اجلاس شروع ہو چکا ہے۔ تو یہ ساری سچویشن جو ہے ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے، اس وقت پوری صورتحال ہے اور نواز شریف جو ہیں وہ اسی طرح سے ڈٹے ہوئے ہیں، لیکن ان کی پارٹی ان سے الگ ہو چکی ہے اور اندر کی بات بھی یہی ہے کہ نواز شریف کے پارٹی کے جو رہنما ہیں وہ اب نواز شریف کو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے۔ اس ساری سچویشن میں نواز شریف کو واپس لانا بڑا ضروری ہو گیا ہے، کیونکہ الطاف حسین تو نواز شریف بن چکے ہیں، لیکن یہ الطاف حسین سے بہت زیادہ خطرناک ثابت ہو رہے ہیں، کیونکہ الطاف حسین کے پاس کوئی ملکی راز نہیں تھے، لیکن نواز شریف 3 مرتبہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں، بہت چیزوں کا ایکسس تھا ان کے پاس، اس لیے ناگزیر ہو چکا ہے نواز شریف کو واپس لا کر سزا دینا اور انہیں اس طرح سے کھلا نہیں چھوڑا جا سکتا۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ ایک اور ویڈیو میں۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور گھنٹی کے نشان کو بھی ضرور دبا دیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیں اور مخدوم شاہ کو اجازت۔